अस्सलाम वालेकुम। ब्रंच टाइम में शम्सा और ज़ैन की तरफ से बहुत बहुत खुशामदीद। जनाब क्या हाल चाल हैं? हमारा आज का शो बहुत स्पेशल है। बैठिए ज़ैन। जी, अस्सलाम आज का वालेकुम। हमारा शो जिस तरह आपने देखा जनाब, हमने नेशनल एंथम चलाया। बहुत जब भी कौमी तराना चलता है मैं तो ज़ैन लिटरली जो है ना मेरी आंखें नम हो गूज़बम्प्स जाती हैं, बिल्कुल। गूज़ बम्स आते हैं और मेरी सांस जो है ना रुक जाती है, क्योंकि वो सारी फीलिंग्स जो हमें पाकिस्तान में रहते हुए बचपन से लेकर जवानी तक जो हमारी फीलिंग्स थी, जो हमारी हमारी आदत थी कि हम स्कूल जाते थे तो स्कूल्स में सबसे पहले जो सुबह सुबह पहली चीज़ हमारे लिए होती थी वो ये होता था कि असेंबली होती थी और फिर तराना होता था, और अपने मुल्क के लिए, अपनी मट्टी की के लिए हम जो है ना जो जो सीख रहे हैं। बेसिकली मेरी तो फीलिंग्स ये होती थी कि जब हम स्कूल गए हैं तो तराने से हमने जो सुबह की है, दिन का आगाज़ किया है, इसका मतलब है जो हम सीख रहे हैं, जो कुछ हम पढ़ रहे हैं, हमने बड़े होकर अपने मुल्क की खिदमत करनी है, हमने अपने मुल्क में रहना है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली नसीब भी होते हैं हमें जो है ना अल्लाह ताला ने किसी और मकसद के लिए उठा कर अब्रॉड भेज दिया। चलिए इस पर हम नहीं अल्हम्दुलिल्लाह मैं जाते कहूँगी जी। अनफॉर्चुनेटली फॉर्चुनेटली, क्योंकि फॉर्चुनेटली जब शायद। आप कहीं पे भी दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हैं तो आप पाकिस्तान का ही एसेट हैं। और ये प्रोग्राम का मकसद भी, हम पाकिस्तान की जो इंडिपेंडेंस यहाँ पे बैठे सेलिब्रेट कर रहे हैं, उसका मकसद भी यही है कि हमारी यहाँ पे जो कौम है, हमारे बच्चे जो यहाँ पे हैं, उनको भी पाकिस्तान की हिस्ट्री के बारे में इल्म, किस तरह से हम पाकिस्तान को याद कर सकते हैं, पाकिस्तान की किस तरह से मदद कर सकते हैं, किस तरह से हम अपने मुल्क को आगे बढ़ा सकते हैं। और ज़ैन ये जो मुल्क है ना, सच्ची बात है हमें ऐसे नहीं मिला। ये मुल्क बहुत ज़्यादा कुर्बानियों से हमें मिला कोई है, शक नहीं। बड़ी मेहनतों से मिला है। इस मुल्क की हमें बड़ी ईमानदारी से कदर करनी है। और ये जो हमारा झंडा है ये ऐसे नहीं लहरा रहा, ये हवा से नहीं लहरा रहा, ये लहरा रहा है बेशुमार वो जो कुर्बानी है। शहीद थे, बिल्कुल। उनकी जो आखिरी सांसें थी, जब उन्होंने आखिरी सांस ली होगी, उन्होंने कुर्बानी दी होगी अपने मुल्क के लिए कि एट द एंड ऑफ द डे ऑन द अदर साइड हमें एक मुल्क मिल रहा है, हमें एक ज़मीन मिल रही है जो हमारी आइडेंटिटी है, जो हम कह सकते हैं कि जो हमारी पहचान बनेगा। यकीनन। और आप बिल्कुल बिल्कुल। आजकल जब आप देखते हैं कि जो जिन लोगों के पास अपना मुल्क नहीं है, जैसा कि पैलेस्टाइन का आप देखते हैं कि कितनी मुश्किलात से लोग गुजरते हैं, तो पाकिस्तान एक एग्जांपल है कि मुसलमानों के लिए एक बहुत बड़ी नेमत है। और आपने बिल्कुल सही कहा कि बेशुमार कुर्बानियों के बाद पाकिस्तान कायम वजूद में आया। बिल्कुल और एक बड़ा खूबसूरत शेर वो हमेशा पाकिस्तान की जी। इंडिपेंडेंस के हवाले से याद आता है कि कलम हुए सर कलमा टुटियाँ, कलम हुए सर कलमा टुटियाँ, इज्जत दी ओस्टैनी नालो, अजरा बानो सलमा टुटियाँ, ताजा ब्यूटिफुल। के ए मौका बनया, पाकिस्तान कोई सौखा बनया। पाकिस्तान बहुत सारी कुर्बानियों के बाद बहुत सारे लोगों ने अपनी जानें दी, और हमारे लोग अभी भी पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ देते हैं, मेहनत करते हैं। आपको मुल्क को कायम रखने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए मुसलसल मेहनत करने की ज़रूरत होती है। लेकिन आज हम पाकिस्तान की जो सेलिब्रेशन कर रहे हैं, पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे मना रहे हैं, आप सबको पाकिस्तान का जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं, एक तो किचन में शाजिया इमरान, और साथ मुज़ल्फ़ा ईमान हमारे साथ मौजूद हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब तारिक सुखैरा साहब। इनसे हम पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, पाकिस्तान की क्या हिस्ट्री है, ख़ुसूसन वो जनरेशन जो यहाँ पे सेकंड थर्ड जनरेशन है, जो बच्चे यहाँ मौजूद हैं वो हैं पाकिस्तानी, लेकिन उनको शायद पाकिस्तान की कुर्बानियों के बारे में, जिन लोगों ने कुर्बानियाँ दी, हिस्ट्री, दो कौमी नज़रिया, हमारी जो हीरोज़ हैं उनके बारे में शायद इतना ज़्यादा इल्म ना हो। तो हम उन तमाम चीज़ों की याद आज ताज़ा करेंगे। लेकिन हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं शाजिया इमरान से। शाजिया खुशामदीद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया ज़ैन, और अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और एडवांस में आज़ादी का दिन मुबारक हो आप सबको। आज चूँकि आज़ादी का दिन है, आज़ादी का दिन तो कल है, लेकिन चूँकि हम आज मना रहे हैं, और ख़ुशी जो है हमारे यहाँ, खुशी का और मीठे का बड़ा करीबी ताल्लुक़ है। तो आज जो है मैं एक मीठा बनाऊंगी, बड़ी आसान सी कलाकंद बर्फ़ी। उसके इंग्रेडिएंट्स मैं आपको बता देती हूँ। इसके लिए हम बजाय इसके कि लंबा चौड़ा दूध को बहुत देर पकाते रहे, एक इजी वाली रेसिपी है जिसमें हम पनीर का इस्तेमाल करेंगे। ये 200 ग्राम पनीर है, आधा लीटर दूध है, और हल्की सी चीनी डालेंगे क्योंकि अदरवाइज़ बिल्कुल ब्लेंड फ्लेवर हो जाता है, और थोड़ा सा उसकी घी डलेगा, बिल्कुल आधा चम्मच के करीब, और इसको हम सजाएंगे पिस्ते के साथ।
اور بس سمپل سی یہ ریسیپی ہے. اور آزادی کی قدر کیجیے, آزادی بڑی مشکل سے ملتی ہے. تھینک یو سو مچ. زبردست ریسیپی آپ آلویز لے کر آتی ہیں, اور آج تو جناب نہ صرف آپ اچھی لگ رہی ہیں بلکہ اسپیشل تیاری کی ہوئی ہے, اور جو اسپیشل سا گرین سا میں کیک دیکھ رہی ہوں وہ بھی بڑا پیارا لگ رہا ہے. اور واقعی یہ ہے کہ جب ہم پاکستان میں تھے, جیسا لاسٹ ویک بھی ہم نے ڈسکس کیا کہ ہم جھنڈیاں لگاتے تھے, تیاریاں کرتے تھے, اور میری امی اس دن خوشی سے حلوہ بھی بناتی تھی. آئی ڈونٹ نو وائی, یہ کوئی رسم نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ اس دن زردہ بن رہا ہے, حلوہ بن رہا ہے, خوشی. ایگزیکٹلی. لیکن آج کل جو ہے نا کیکس بنتے ہیں اور بازاروں میں بڑا اچھا لگتا ہے. زین پچھلے 10-15 سال سے میں دیکھ رہی ہوں کہ اسپیشل 14 اگست کے حوالے سے کیکس آتے ہیں, اور لوگ ایک دوسرے کے گھروں میں جو جا رہے ہیں وہ کیکس لے کر جا رہے ہیں. اٹس اے بیوٹیفل سیلیبریشن جو ہم نے کریٹ کی ہے, اور کرنی بھی چاہیے. کیونکہ ذہن میں یہ سوچ رہی تھی کہ ہمارے آباء و اجداد کو تو پتہ ہے ایگزیکٹلی کہ یہ ملک ہم نے کتنی جدوجہد سے حاصل کیا ہے, کیونکہ انہوں نے یا ان کے بہن بھائی اور ان کے جو بڑے تھے انہوں نے قربانیاں دی ہیں, وہ شہید ہوئے ہیں, ان کے خون سے یہ ملک بنا ہے, اور ان کو ایگزیکٹلی اس ملک کی قدر ہے, ان کو ایگزیکٹلی پتہ ہے کہ یہ ملک ہمیں کیسے ملا ہے. لیکن جو ہم جنریشن ہے, اور پھر اس کے ہمیں بھی کچھ اندازہ ہے کیونکہ اوبویسلی اسکولز میں, کالجز میں بہت زیادہ اس چیز کی اویئرنیس ہے, لیکن وہ بچے جو ہماری اگلی جنریشن ہے, جو آج کی جنریشن ہے, کیا ان بچوں کو ایگزیکٹلی اندازہ ہے اس کی اویئرنیس کتنی ضروری ہے؟ کیا ہم جسٹیفائی کر رہے ہیں؟ کیا ہم آج کل بچوں کو اتنی اویئرنیس دے پا رہے ہیں, انفارمیشن دے پا رہے ہیں کہ وہ سمجھ سکیں کہ جو قربانیاں اور جتنی محنت اور مشقت سے ہمیں یہ ملک ملا ہے, اگر ان کو اس کی قدر ہو جائے, ان کو اس کا اندازہ ہو جائے, تو پھر وہ اپنے ملک کی اچھے سے حفاظت کر سکتے ہیں. مجھے یاد ہے ہم اسکول میں ہوتے تھے تو ایک شعر بڑا اسپیشلی جب پاکستان انڈیپینڈنس ڈے قریب ہوتا تھا, جشن آزادی کے دن قریب ہوتے تھے, تو اسکولوں میں تقریریں ہوتی تھی, ایک وہ ولولہ جوش ایک لوگوں کے اندر کافی زیادہ سٹارٹ ہو جاتا تھا. اور وہ ایک شعر اقبال کا بڑا مشہور تھا اس وقت بھی, اور اب بھی لوگ بڑے شوق سے پڑھتے ہیں کہ ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر, اس ملک کو رکھنا میرے بچوں کو سنبھال کر. تو اس وقت تو شاید وہ احساس نہیں تھا کہ یہ ایکچولی کیا طوفان کی بات ہے, کیا, کیونکہ ذرا بچپن تھا, چھوٹے تھے ہم, اتنا علم نہیں تھا. لیکن جب آپ ہسٹری کو پڑھتے ہیں اور آپ جب دنیا کے ساتھ کمپیریزن کرتے ہیں, جب آپ دیکھتے ہیں کہ کتنی مشکلات کے بعد پاکستان معرض وجود میں آیا, تو اس میں یقیناً ہم سب کا فرض ہے کہ ہم اس ملک کی حفاظت کریں. آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے, اس میں کوئی شک نہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے مزدلفہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے؟ الحمدللہ. مزدلفہ, ایک تو آپ کا نام بڑا خوبصورت ہے, مزدلفہ ایمان ماشاءاللہ, اور آپ نے آج پاکستان کی انڈیپینڈنس ڈے کے حوالے سے کلر بھی بڑا خوبصورت پہنا ہوا ہے. تو میں پروگرام کے آغاز میں تو آپ بتائیے گا, کیونکہ آپ یہاں پہ بھی تعلیم حاصل کرتے رہی, پاکستان میں بھی آپ نے تعلیم حاصل کی, ایز اے ینگ انڈیپینڈنٹ پاکستانی, آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان کی ہسٹری کیا ہے, پاکستان کی کیا اہمیت ہے دنیا کے پورے سطح پہ, اور کس طرح سے ہم ایز اے یوتھ پاکستان کے امیج کو بہتر کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو یہ کہ ہمیں بینگ اے پاکستانی اور بینگ اے مسلم ہمیں یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ ہمارا وطن جو ہے وہ پوری دنیا پہ پہلی مملکت ہے جو اسلامی نظریے کی بنیاد پر معرض وجود میں آیا, اور نظریہ پاکستان جو ہے وہ اسلامی نظریے کی بنیاد پر ہے. اور قائد اعظم کا یہی مطالبہ تھا کہ ہمیں زمین کا ایک ٹکڑا چاہیے جہاں پر ہم اسلامی نظریے کی بنیاد پر ہم اسلامک جو لا ہے اس کو پریکٹس کر سکیں, مسلمز اپنی اسلامک آئیڈیالوجی کی بیس پر اپنی جو زندگی ہے وہ بسر کر سکیں. اور دوسری بات یہ کہ پاکستان جو ہے, آپ یہ بتائیں کہ آپ ویسے جنرلی ایک تو ہم تھوڑے سے اور اس کے اوپر گفتگو کریں گے پاکستان کے حوالے سے بھی, لیکن آپ خود پاکستان انڈیپینڈنس ڈے جشن آزادی کیسے مناتی تھی, آپ کیسے مناتی ہیں, کیا خاص کیا اہتمام ہوتے ہیں گھر میں, کوئی جھنڈیاں لگاتے ہیں, کوئی بیچ پہنتے ہیں, کوئی فیس پینٹنگ ہوتی ہے, کیا آپ کی میموری کیا ہے اس حوالے سے؟ جب میں پاکستان میں تھی تو ہم بہت انجوائمنٹ کیا کرتے تھے, فیملی کے ساتھ ہم ڈنر باہر کرتے تھے, اور گھر کو میرا بھائی کو بہت زیادہ شوق ہے گھر کو ڈیکوریشن کا سارا, اور ہماری ماما جو ہیں وہ کیک باہر سے ہم لاتے تھے,
اور بیکری سے، جیسا کہ پہلے آپ نے مینشن اچھا کیا. یہ دیکھیے نا وہی بات ہے کہ جنریشن، اس کا مطلب ہے جنریشن ٹو جنریشن یہ چیز جو ہے نا Transfer ہوتی پاس آن ہو رہی ہے اور بیوٹیفلی پاس آن ہو رہی ہے. اور جس طرح جنریشن کی ڈیمانڈ ہے، ہمارے زمانے میں زردہ اور حلوہ ملتا تھا ہمیں جب ہم بہت چھوٹے تھے، لیکن آج کے بچوں کو کیکس اینڈ برگرز اینڈ اس طرح کی پارٹیز بالکل. ہوتی ہیں. ہم نے خود کی ہیں کہ لا کے بچوں کے لیے چھوٹی سی سیلیبریشن کی ہے. مجھے بھی اتفاق ہوا پاکستان میں 14 اگست میرے بچوں کے ساتھ منانے کا، تو ہم نے بھی مطلب اٹ واز ڈفرینٹ تھنگ جو بالکل، ہمارے ہر وقت بچپن کی کے ایک حساب اپنی سے. بیوٹی ہوتی ہے. میرا خیال ہے جو ہمارا بچپن تھا اس کی ایک الگ بیوٹی تھی. جی. وہ یہاں آج کل کی جو جنریشن ہے وہ اس کو انجوائے نہیں کر سکتے، لیکن جو آج کل کی چیزیں ان کی ایک اپنی خوبصورتی ہے. آپ کو زیادہ وقت مل جاتا ہے اچھا بچوں کے زین، ساتھ ٹائم ایک یہ گزارنے کا. چیز میں سوچ رہی تھی کہ 14 اگست ایک واحد ایسا دن ہے، ایسی سیلیبریشن ہے جس پہ اختلافات نہیں آتے. کوئی یہ نہیں ہوتا کہ چاند دیکھا یا نہیں دیکھا. بالکل ایگزیکٹلی. ایک تو چاند واند نہیں دیکھا، یہ لاسٹ ایئر کی کچھ سیلیبریشنز ہیں، اور دوسری ایک اور چیز جس طرح ہمیں اختلافات آتی ہے نا کہ نہیں 2-3 دن، ایک دن کسی کوئی ایک دن عید منا رہا ہے یا تہوار منا رہا ہے، اور پھر کچھ تہوار ایسے ہوتے ہیں، کچھ چیزیں ایسی سیلیبریشنز ایسی ہیں ہمارے ملک میں کہ جو اکثر اس پہ اختلاف ہوتا ہے کہ یہ منانی ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایون سم ٹائمز برتھ ڈیز پہ بھی ہمیں اختلاف آ جاتا ہے کہ یہ منانی چاہیے یا نہیں. لیکن 14 اگست ایسا بیوٹیفل دن ہے، ایسی بیوٹیفل سیلیبریشن ہے کہ جس میں سب بڑے سے لے کر چھوٹے تک اس میں حصہ لیتے ہیں، پارٹ لیتے ہیں. ملک کو سجایا جاتا اچھا ہے، میں اتنا کہوں گا کہ جب خوبصورت لگتا ہے. اتنی سیلیبریشن کرتے ہیں، اتنے جوش و خروش سے پاکستان کی آزادی کا دن ہم مناتے ہیں، لیکن اس میں ہمیں اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ ہم دوسروں کے لیے ایک ایگزامپل بھی بن رہے ہیں. ہمیں میک شور کرنا ہے کہ ہم وہ تمام چیزیں کریں جو ہم ایک اچھی قوم کا، ایک اچھی نیشن کا ایک امیج دنیا کو دکھا سکیں. کیونکہ اکثر عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ جب خصوصاً یہاں پہ بھی آپ جب دیکھتے ہیں جشن آزادی لوگ مناتے ہیں تو بہت سارے طوفان بدتمیزی بھی ہوتا ہے. تو اس میں ہمیں خیال یہ رکھنا چاہیے کہ ہم تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے ایک اچھی قوم کا ایک پیش کریں دنیا کو منظر کہ ہماری تہذیب کیا ہے، ہماری ثقافت کیا ہے، ہماری محبت کیا ہے. یہ دیکھیں آپ ہماری دیکھ سکتے ہیں یہاں اسکرین پہ کہ یہاں پہ لندن بھی کی آئی گیس لوگ ریگولرلی سیلیبریشنز بالکل ہیں. ہر سال یہاں پہ سیلیبریشن ہوتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ شاید یہاں پہ ایسٹ لنڈن کی ہی یا شاید مانچسٹر کی کچھ سیلیبریشنز ہیں. لیکن یہ دیکھیں تمام چیزیں دنیا کو بھی پیغام پہنچتا ہے کہ پاکستان آج وارث وجود میں آیا اور یہ پاکستان اور یہ انڈیپینڈنٹ اسٹرانگ ملک ہے اس کرۂ ارض میں. اچھا آپ نے جو اسٹرانگ کی بات کی مجھے بڑی خوشی ہوئی. یہ بات ابھی ریسنٹلی میرا اتفاق ہوا ایک مڈل ایسٹ میں کچھ ممالک میں جانے کا، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ لوگوں کا ابھی ریسنٹلی جو پاکستان اور انڈیا میں پاکستان کا جو سارا کنٹریبیوشن تھا، پاکستان نے کتنے اچھے طریقے سے دنیا میں اپنا ایک لوہا جموایا. اس کے بعد لوگوں کا ایک امیج یہ تھا کہ پاکستان از اے ویری اسٹرانگ کنٹری، پاکستان از اے ویری گڈ کنٹری. اور پاکستان الحمدللہ ہمیشہ سے ایسا ہے، لیکن میڈیا کی وجہ سے یا باقی کچھ ایسی وجوہات کی وجہ سے کہ ہماری پازیٹیو چیزیں آگے نہیں آتی. اور بے شمار پازیٹیو چیزیں ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب طارق سخیرہ صاحب، ان کو بھی ہم شامل کرتے ہیں پروگرام میں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ جی الحمدللہ. بہت شکریہ وقت بہت شکریہ. میں موجود تمام مہمانوں کو اور تمام ناظرین کو جو ہمیں ٹیلی ویژن پہ سن رہے ہیں، سب کو میری طرف سے السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ پروگرام کے شامل ہونے کا. آپ کا ماشاءاللہ پچھلے تقریباً 2 دہائیوں کا تجربہ ہے. پاکستان سول سروس میں آپ پہ کام کر رہے ہیں. لیکن پاکستان کی انڈیپینڈنس کے حوالے سے ہم بات کریں کہ میں چاہوں گا کہ ہم گفتگو کریں پاکستان کی تاریخ کے حوالے سے کہ پاکستان کو معرض وجود میں آئے جب سے جو تمام قربانیاں تھیں، یہ 2 قومی نظریہ جو ہماری یہاں پہ جنریشن موجود ہے جن کو شاید یہ باتیں اتنی ڈیپلی نہیں پتہ جتنی پتہ ہونی چاہیے. تو ایک ریفریش کرنے کے لیے آپ تھوڑا سا ذکر کیجئے گا کہ پاکستان کی ہسٹری کیا ہے، پاکستان کو معرض وجود میں آنے کا مقصد کیا ہے؟ سب سے پہلے تو سب جو اسٹوڈیو میں بیٹھے اور ناظرین اور جن کے لیے آپ نے 14 اگست کے حوالے سے، جشن آزادی کے حوالے سے اتنا خوبصورت پروگرام ارینج کرایا، آپ یقیناً مبارکباد کے مستحق ہیں. اور بنیادی طور پہ یہی چیزیں ہوتی ہیں جو ہم نے آنے والی نسل کو، ہماری ینگ جنریشن کو بتانا ہوتی ہیں کہ کتنی قربانیوں کے بعد یہ مملکت خداداد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے. اور یہ آزادی جو ہے اس کی قدر کرنی بھی چاہیے. اور زندہ قومیں جو ہوتی ہیں ہمیشہ اپنی آزادی کی قدر کرتی ہیں، اپنی آزادی کو بھرپور جوش و جذبے سے مناتی ہیں. اور جو ہمارے شہداء جو اس وطن کی خاطر جنہوں نے قربانیاں دیں،
उनकी जो लाजवाब कुर्बानी है उनको याद करने का भी ये मौका होता है। और हमें अच्छी तरह याद है कि जब हमारे बड़े बुजुर्ग जब हमें 14 अगस्त के हवाले से बताते थे तो अक्सर जो है वो उनकी आंखें भीग जाया करती थी और वो खुशी और गम के जो जज्बात थे वो मिले जुले होते थे। आप अगर नजरिया पाकिस्तान के हवाले से हम बात करें तो बुनियादी तौर पे हजरत मुजद्दिद अली शामी रहमतुल्लाह अलैह वो पहली हस्ती थी कि जिन्होंने हिंदुस्तान में ये लोगों को बताया कि मुसलमान जो है हर हवाले से मुख्तलिफ कौम है दीगर मज़ाहब से और उनका अपना नज़रिया है और इसके अपने जो है रवाजात हैं। बिल्कुल, इसमें कोई उसके शक नहीं। और साथ हम लोग साथ जब बचपन में छोटे होते थे तो हमें ये तमाम चीज़ें स्कूल में भी पढ़ाई जाती थी, और आज भी पाकिस्तान में जो लोग मुतालिया पाकिस्तान पढ़ते हैं उनको ये बात का इल्म होगा। अच्छा, अमूमन उस वक़्त हमें ये चीज़ें काफ़ी बोरिंग लगती थी, हमें लगता बोरिंग था भी कि सारी लगती थी और हिस्ट्री को इनका पढ़ना। मजाक भी उड़ाया करते थे, दो कौमी नजरिया। और उसके बाद जो है ना जितने वो नुकात थे वो याद 14 करने कितने, नुकात थे, 14 बिल्कुल। नुकात कायदे आज़म के याद करने सबसे मुश्किल होते थे। और हमें हर दफ़ा ये पूरी उम्मीद होती थी कि ये एग्ज़ाम में नहीं आएंगे, और एग्ज़ाम में वो ज़रूर आते थे और वो याद करने भी मुश्किल हो जाते थे। बस वो बचपन की ये छोटी मोटी यादें हैं। मुज़ल्फ़ा, आपसे ये पूछेंगे कि आपने मुताला पाकिस्तान कुछ पढ़ा, उसके बारे या में आपको भी आपकी मुतालिया क्या पाकिस्तान पढ़ते नींद तो नहीं आ जाती थी कि दिल करता था यार मुझे भूख लगी है, मैं खाना खाने जा रही हूँ? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। पाकिस्तान से यूँ कह लें कि पाकिस्तान से जो मोहब्बत है ये मुझे विरासतन अपनी मामा से मिली है, अपने वतन से माशाल्लाह। मोहब्बत, अपनी मिलत से मोहब्बत। और ख़ास तौर पे जब मैंने पाकिस्तान में जब मैंने मुताला पाकिस्तान पढ़ा तो जब मैंने नज़रिए अंडरस्टैंड किया कि पाकिस्तान इस्लामिक आइडियोलॉजी की बुनियाद पर जो है बनाया गया, तो तब मेरे अंदर जो मोहब्बत थी पाकिस्तान के लिए वो मज़ीद बढ़ गई, माशाल्लाह। और जो इज़्ज़त थी वो भी मज़ीद बढ़ गई, और मेरे एक लगन पैदा हुई कि मैंने अंडरस्टैंड करना है और हमने किस तरह से पाकिस्तान को जो है तरक्की की राहों पर लेकर जाना है, किस तरह एग्जैक्टली से यही जोश, हमने यही ख्याल रखना है वलवला, अपने वतन यही का। अवेयरनेस एग्जैक्टली हमें चाहिए, हमारी यूथ के लिए हमें चाहिए, हमें अपनी यूथ में फैलानी है। तो डू यू ट्राई कि आप अपने फ्रेंड्स या अपने इर्द गिर्द जो आपकी बैच के लोग हैं या आपकी एज के लोग हैं, आप उनको ट्राई करती हैं कि उनमें भी ऐसी अवेयरनेस पहुंचाएं? क्योंकि हर एक की मदर आपकी मदर की तरह नहीं है, बिल्कुल। हर एक की फीलिंग या समझ इस सतह की नहीं है जिस सतह की माशाल्लाह मैं आपकी देख रही हूँ। बहुत ब्यूटीफुल अंडरस्टैंडिंग है आपकी, ज़बरदस्त अंडरस्टैंडिंग जिस तरह आपने अंडरस्टैंड किया। तो आप ट्राई करती हैं, आप जब बात करती हैं अपने फ्रेंड्स से, आपकी हम जो एज ग्रुप है उसमें, तो आपको लगता है कि वो लेस अवेयर हैं आपसे या उनको स्टिल अवेयरनेस उतनी ही है जितनी आपको है? मैं कहूँगी कि अवेयरनेस होनी चाहिए, पेरेंट्स पे डिपेंड करता है, स्पेशली बीइंग एन ओवरसीज़ पाकिस्तानी। पेरेंट्स को बताना चाहिए अपने बच्चों को कि पाकिस्तान उनकी आइडेंटिटी है, नो मैटर वो दुनिया के किस कोने में रहें, पाकिस्तान के साथ जो उनका नाम जुड़ा है, आइडेंटिटी है, वो कभी ख़त्म नहीं हो अच्छा सकता। मुज़ल्फ़ा, ये और ज़ैन आप भी इसे एग्री करेंगे कि ये जो आपने आइडेंटिटी की बात की है, जब हम में से बहुत से लोग, क्योंकि हम यहाँ पे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं, तो हम जब यहाँ पे आते हैं, हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं नाज़रीन, वहाँ पे कैमरे के उस पार बैठे हुए बहुत से लोग ऐसे होंगे जो आते हैं इस मुल्क में और वो अपने बच्चों को अपनी आइडेंटिटी नहीं बताते। वो कहते हैं बस ये आपका मुल्क है, ये हमारा मुल्क है, हम इसी में रह रहे हैं। और एट द एंड ऑफ द डे जब वो बच्चे जवान होते हैं तो फिर पेरेंट्स को इस बात पे क्राइसिस आ जाते हैं कि बच्चे जो है ना पाकिस्तान जाना पसंद नहीं करते, पाकिस्तान के बारे में बात करना पसंद नहीं करते और अपने आप को पाकिस्तानी कहलाना पसंद नहीं करते। वो सॉर्ट ऑफ ऐसी आई मिक्स्ड थिंक वेरी आइडेंटिटी अनफॉर्चुनेट, हो और मेरा जाती ख्याल है। लैक ऑफ एजुकेशन बहुत कम जी। लोग ऐसे हैं, लेकिन फिर भी अमूमन जो लोग हैं, हम दूसरी तीसरी चौथी जनरेशन भी जो है ना है पाकिस्तानी, और हम पाकिस्तान जी। से मोहब्बत वैसी है, हम चाहते हैं कि हम पाकिस्तान का नाम दुनिया भर में रोशन करें, और हमारी सेकंड थर्ड जनरेशन भी जो है वो पाकिस्तान का ही एसेट है। मुज़ल्फ़ा, आपसे कोई मिली नगमा, कोई आपको पाकिस्तानी कोई मिली नगमा पसंद हो जो आप पढ़ती हो शौक से या गाती हो? बहुत सारे मिले नगमे हैं जिनमें से एक ये है, इस परचम के साए तले हम एक एक हैं, हैं, हम एक हैं। और दूसरा ये कि ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पास बाएं इसके।
ब्यूटीफुल। माशाल्लाह, वेरी गुड। अच्छा, ये जब पाकिस्तान का इंडिपेंडेंस होता था तो हम पूरे घर में बड़े शौक से ये मिली नगमे हम घर में पढ़ते थे, गाते थे। बहुत शुक्रिया, आप हमारे शो में शामिल हुई और आप ऐसे ही पाकिस्तान का नाम दुनिया भर में रोशन करें। अल्लाह करीम आपके लिए आसानियाँ करें। और हमारे साथ हमारे पास एक मिली नगमा है, हम चाहेंगे कि हम आपके साथ शेयर करें और आप भी पाकिस्तान की ये इंडिपेंडेंस डे में अपने आप को झूम के एंजॉय करें। मेरे जाना वतनों कुर्बान, मेरे सोने दिलबर है जान, मेरे महबूब गशे सुबहान, पाकिस्तान पाकिस्तान है करते प्यार हम जिससे, हमें जिससे मोहब्बत है। अगर पूछे जहां हमसे, हमें किससे मोहब्बत है। सभी के खून में शामिल है यू कतरा कतरा पाकिस्तान। सभी से पूछ लो चाहे है सबका शजरा पाकिस्तान। ये सारे दिल के तगड़े तभी है तगड़ा पाकिस्तान। मेरे महबूब मैं सदके कशे सुबहान पाकिस्तान। सभी के लफ्ज़ हैं अपने एक जुबान पाकिस्तान। मेरे जानान पाकिस्तान, मदनों कुर्बान पाकिस्तान है मेरे सोने पाकिस्तान। दिल भर है जान पाकिस्तान। अलिफ से आगे बे से बढ़ना, पे से पढ़ना है। ऐन इल्म पे ऐन अमल भी पूरा करना है। सीन से सब हम वतनों का सीन सहारा पाकिस्तान। पे से प्यारा भी होता है प्यार से प्यारा पाकिस्तान। प्यार से प्यारा पाकिस्तान, प्यार से प्यारा पाकिस्तान। सभी का रुख एक जानिब है, सभी का एक सजदा है। साया हम पे परचम का, परचम पे साया रब का है। लिबास अपना कोई पहने, तू हर सीने पे सजदा है। तेरा परचम ही तमगा है जो हर सीने पर लगता है। परोए है दिल दिल करके बनाया गजरा पाकिस्तान। सभी से पूछ लो चाहे है सबका शजरा पाकिस्तान। ये सारे दिल के तगड़े तभी है तगड़ा पाकिस्तान। मेरे महबूब मैं सदके कशे सुबहान पाकिस्तान। सभी के लफ्ज़ हैं अपने एक जुबान पाकिस्तान। मेरे जानान पाकिस्तान, मदनों कुर्बान पाकिस्तान है मेरे सोने पाकिस्तान। दिल भर है जान पाकिस्तान। मैं पाकिस्तान का नौजवान हूँ, मैं आज हूँ और मुस्तकबिल का पाकिस्तान हूँ। बनाऊँ अपने जज्बे से वतन और अपनी पहचान। मैं पाकिस्तान की ताकत हूँ, है मेरी ताकत पाकिस्तान। मुहाफिज है हम सब तेरे, सभी अरमान दे देंगे। अगर तू मांगेगा ये दिल तो हम ये जान दे देंगे। कोई ताकत नहीं दुनिया की तुझको चोट पहुंचाए। तेरे दुश्मन पछताएंगे, तेरे दुश्मन सब पछताए। हमारी आंखों की है शान लगाया गजरा पाकिस्तान। सभी से पूछ लो चाहे है सबका शजरा पाकिस्तान। ये सारे दिल के तगड़े तभी है तगड़ा पाकिस्तान। मेरे महबूब मैं सदके कशे सुबहान पाकिस्तान। सभी के लफ्ज़ हैं अपने एक जुबान पाकिस्तान। मेरे जानान पाकिस्तान, मदनों कुर्बान पाकिस्तान है मेरे सोने पाकिस्तान। दिल भर है जान पाकिस्तान। सोहनी धरती
अल्लाह रखे कदम कदम आबाद, कदम कदम आबाद तुझे, कदम कदम आबाद। सारा बचपन हमने ये नगमा और माशाल्लाह। इसके साथ और कितने नगमे गाए हैं। और ज़ैन, मैं आपको एक और मज़े की बात बताऊं, इतनी यादें हैं 14 अगस्त के हवाले से, अपने मुल्क के हवाले से, कि 14 अगस्त के अलावा भी, अगर अगस्त के महीने के अलावा जिस तरह अगर कोई जुलाई का महीना है या जनवरी का महीना है, मैं अक्सर जो है ना कभी मिली नगमे भी लगा लेती हूँ, गाने हैं कोई अच्छा, आप you इतना know, अच्छा तराने गा रही हैं। थी, इतना अच्छा पढ़ी थी, मेरा दिल कर रहा था कि मैं भी साथ कंट्रीब्यूट करूं। तो आपने लेकिन करना मैंने कहा, था। फिर मैंने आपके सारा जो वो इतना खूबसूरत जो आपने अंदाज में पढ़ा ना, तो मैंने ख़राब कर देना था। तो प्लीज़ आप लेकिन आज कीजिए। हमारे साथ जो हमारे गेस्ट मौजूद हैं, उनसे भी थोड़ा पाकिस्तान की हिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, ताकि हमारे बच्चों को भी थोड़ा सा पता चले ये दो कौमी नज़रिया क्या था। हमने करारदाद पाकिस्तान के बारे में बहुत सुना। तो सबसे पहले तो आप ये बताइएगा, करारदाद पाकिस्तान 1940 जो 23 मार्च 1940 को जो करारदाद पाकिस्तान थी, वो क्या था? जो करारदाद पाकिस्तान या जिसको पहले करारदाद लाहौर कहा गया 1940 में जब भी मंजूर हुई, तो इसके पीछे अगर हम देखते हैं तो मुसलमानों की एक तवील जद्दोजहद है जो मुसलमानों को यहाँ इस मकाम तक लेके आई है। इसमें जो है अगर हम नाम लें, सर फतेह शेर बंगाल के नाम से मशहूर है, उनकी बहुत ज़्यादा कारकुनाई हैं, और मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस है इसके बैक पे। तो ये सारी चीज़ें जो है, नवाब वकार मुल्क है, नवाब मुल्क मौलाना मोहम्मद अली जौहर, ये हमारे वो अकाबरीन हैं जो बुनियाद बने करारदाद पाकिस्तान की। और करारदाद पाकिस्तान में सबसे अगर थोड़ा सा हम पहले जाएँ, तो जब 1937 में कांग्रेसी वजारतें जो कायम थी, वो उनका जो उस दौर में जो मुसलमानों पे जुल्म हुआ, आप देखते हैं कि उससे पहले मुस्लिम लीग जो है वो ऐसा इतनी बड़ी पार्टी नहीं थी, खास तौर पे उसने इतनी सीटें नहीं जीती थी पूरे कौम। तो उस वक्त जब ये जुल्म हुआ कांग्रेसी वजारतों का, तो मुसलमानों ने फिर जो है वो जान होके और ये महसूस कर लिया कि सिर्फ जो है मुस्लिम लीग ही मुसलमानों की वाहिद नुमाइंदा जमात है। और फिर मुस्लिम लीग के ही प्लेटफॉर्म से 1940 में जब करारदाद मंजूर हुई, तो उसमें सबसे पहले जो है वो अलग वतन का मुतालबा पेश किया गया, जिसमें ये कहा गया कि जो मुसलमानों के इलाके जहाँ पे मुसलमानों की अक्सरियत है, जिसमें मौजूदा अगर हम बात करें पंजाब है, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलूचिस्तान और बंगाल के इलाके हैं, तो यहाँ पे मुसलमानों की हुकूमत जो है वो कायम होगी और एक अलग मुल्क के लिए जद्दोजहद शुरू की जाए मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म पे। और हम देखते हैं कि ये कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बलबला अंगेज क़यादत थी और दीगर जो मुसलमान रहनुमा हैं, उन सब की अनथक मेहनत थी। नवाब लियाकत अली खान को हमें इस मौके पे नहीं भूलना चाहिए, तो मुस्लिम लीग के पहले सेक्रेटरी जनरल थे, उन्होंने इसके लिए बहुत ज़्यादा तगोदो की मेहनत की। और आप देखते हैं कि दुनिया की कौमों में मैं 7 साल के अंदर ही मुसलमान एक अलग मुमलकत हासिल करने में कामयाब हो गए। अच्छा, बिल्कुल, ये इसमें कोई ऐसा शक नहीं कि कारनामा 7 है। साल 1940 से आगे 1947 से 7 साल का अरसा है। लेकिन इससे पहले इकबाल ने जो ख्वाब देखा पाकिस्तान का, ज़ाहिर है कि मुसलसल बहुत मेहनत थी और मुसलसल उसके ऊपर हमारे लीडर्स भी हैं, हमारे वो कौम के हीरो भी हैं। लेकिन इससे सबसे जो बड़ी बात है वो अल्लाह ताला का करम भी साथ था। अल्लाह ताला ने वो इंसान हमारी किस्मत में, हमारे नसीब में लिखा था कि पाकिस्तान का मार्ज़ वजूद में आना, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला करम करे कि आगे भी दुनिया भर में पाकिस्तान अपना सिक्का जमवाएगा। हमारे साथ जो हमारी कुकिंग एक्सपर्ट है, इनसे पूछते हैं कि ये इंडिपेंडेंस डे कैसे मनाती हैं? क्या ऐसा होता है कि आप भी कोई यहाँ पे भी कोई घर को सजाती हैं, कोई ग्रीन लाइटें आपने जैसे कि ज़रा बेहतरीन सा पाकिस्तानी फ्लैग के हवाले से कलर तो पहना हुआ है, लेकिन क्या घर को भी ऐसे सजाया जाता है? पाकिस्तान में जब तक थे तब तक तो झंडा भी आ जाता था और उसका ये भी ख्याल रखा जाता था कि सुबह लगे और शाम को उतार लिया जाए, वो और फिर ज़मीन पे नहीं गिरे, बहुत ख्याल करते बड़ी थे। इज्जत हमें से, बिल्कुल, और करनी भी चाहिए मेरे ख्याल में। हिदायत होती थी झंडियों के हवाले से, झंडे के हवाले से, कि ये अच्छे तरीके से लगे और एग्जैक्टली कि सुबह लगे और शाम को उतर जाए, और रात के 12 बजे से पहले पहले उतार लिया जाए। वो कहते हैं ना जवाल वाला जो एक कॉन्सेप्ट है वो ना हो।
باقی گھر کو سجایا جاتا تھا، چراغاں کرنا سارا کچھ. یہاں پر آ کے تھوڑا سا یہ تھا کہ اس طرح سے نہیں رہا، لیکن بچے ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، کھانا اسپیشل بنتا ہے، باتیں ہوتی ہیں، اور وہ جو ہمارے سب کے فیوریٹ بہت سارے مختلف ملی نغمے ہیں وہ سنے جاتے ہیں. اور موسٹلی اگر تو ایسا ہو کہ فیملی والے سب لوگ فارغ ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے یہاں پہ تو عید پہ بھی جاب پہ جا رہے ہوتے ہیں، تو اگر فارغ ہوں تو پھر مل بیٹھ کے اکٹھے بیٹھتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، گھر کو یاد کرتے ہیں. بالکل. گھر ایٹ سے لیسٹ مراد یہاں میری پہ آپ کو پاکستان ہے. جیسے چھٹی تو نہیں ملتی، ہاں. لیکن آپ پھر بھی آپ کو جو موقع ملتا ہے آپ اس کا سیلیبریٹ کرتے ہیں. اور عموماً لوگ شام کو نکلتے ہیں جو اسپیشلی پاکستانی ڈومینیٹڈ ایریاز ہیں، وہاں پہ بہترین سیلیبریشنز بھی کی جاتی ہیں. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے، ان کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام شمسا. وعلیکم السلام زین. تھینک یو. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آج میں بہت رو رہی ہوں، کیونکہ میرے جو پردادا تھے وہ آزادی میں ان کی آنکھیں چلے گئی تھیں، وہ لاہور اسٹیشن کے باہر. اس کا اثر بابا پہ بھی پڑا، دادا پہ بھی. تو آج میں یہ سوچتی ہوں کہ میں اپنے سارے بہن بھائیوں کو، وطنی پاکستانی کو میسج دینا چاہتی ہوں کہ دیکھیں جو قربانیاں ہم نے دی ہیں اسے رائے گانا کریں. میں بتاتی ہوں کہ بابا یہ گانا گاتے تھے میرے لیے، ہم سب کے لیے. ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کے، اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کے. دیکھو نہ اجڑے یہ بغیچہ ہمارا، تم سب کو رکھنا ہے سنبھال کے. بہت شکریہ گلشن صاحبہ آپ کا. آپ ہمیشہ ہمارے پروگرام میں شامل ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام کوششیں اور مجھے خوشی اس بات کی ہو رہی ہے کہ جو کرے. میں بات کر رہی تھی، جس کا مجھے کنسرن تھا کہ ہمارے پاس وہ بڑے بوڑھے ہیں جن کے لو ونز نے قربانیاں دی ہیں، جنہوں نے دیکھا ہے کہ ان کے پیارے قربان ہوئے ہیں. ہمیں ان لوگوں کی قدر کرنی چاہیے. ان لوگوں کو جس طرح آپ نے پاس آن کی اپنی سٹوریز، باتیں، ہماری جو آنے والی یوتھ ہے، جنریشن ہے، ان کے دلوں میں ہم نے اس چیز کی یاد تازہ رکھنی ہے، ان قربانیوں کی یاد تازہ رکھنی ہے تاکہ وہ اپنے ملک کی قدر کر سکیں. بالکل. اور عموماً ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کے کرم سے ہوتی ہیں. اگر ہم اللہ تعالیٰ اور پاکستان کا جو ہمارے سے وجود بھی ہے وہ دین اسلام کے نام پہ ہے، تو ہمیں پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، تو ہمیں وہ اللہ تعالیٰ سے جو لو لگانی ہے اس کو بھی اپنے ساتھ ذرا قریب رکھنا چاہیے. مجھے بڑا خوبصورت ایک کلام، اور ہمیشہ بہت سارے کالرز نے ریکویسٹ بھی کی کہ میں دوبارہ یہ کلام پڑھوں. ایک دفعہ میں پہلے بھی اسلام چینل پہ یہ میں نے کلام پڑھا تھا کہ جو تو نے اللہ سے لو لگائی، جو تو نے اللہ سے لو لگائی، تو دل میں خوف زوال کیسا، کہ جس کی کشتی کو تھام لے وہ، تو ڈوبنے کا خیال کیسا. رحیم وہ ہے، رحم بھی اس کا، عطا بھی اس کی، کرم بھی اس کا. یہ تیری شہرت، یہ کامیابی، تو اس میں تیرا کمال کیسا. جو آہٹوں کی زبان سمجھے، عیاں بھی سمجھے، نہاں بھی سمجھے، جو جیت اس کے کرم سے ہے تو ہارنے کا ملال کیسا. کیوں سر کی آنکھوں سے ڈھونڈتا ہے اسے خیالوں کی قید میں تو، قریب شہرک سے بھی جو ہو اس سے ہجر کیسا، وصال کیسا. کہ جس کو دیکھیں گے جنتی تو کہیں گے جنت تو کچھ نہیں ہے. تو سوچ سکتا نہیں ہے احمد کہ ہوگا حسن و جمال کیسا. کہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے بھی لو لگانی ہے اور اللہ تعالیٰ پہ یقین سے اپنے معاملات آگے بڑھانے ہیں. جب آپ یقین سے اللہ تعالیٰ پہ توکل کر کے اپنی فل محنت سے، پوٹینشل سے کام کرتے ہیں، آپ جو بھی ارادہ کرتے ہیں نیک نیتی سے، اللہ تعالیٰ اس کے اندر آپ کے لیے آسانیاں کریٹ کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ خود بخود آپ کے لیے رستے بنانا شروع کر دیتا ہے. آپ کا کام صرف نیت کرنا ہے. اور پاکستان کے بھی جو بارز وجود میں آنا ایک بہت بڑا قدم تھا، لیکن اس کے پیچھے خواب تھا، اس کے پیچھے سچی محنت تھی، لگن تھی. میں کہتی ہوں سلام ہے ان تمام لوگوں کو. یہ ہمارے گیسٹ بھی ابھی تھوڑی دیر پہلے جو قرارداد پاکستان کے حوالے سے جن لوگوں کا اس میں کنٹریبیوشنز تھی، میں کہتی ہوں سلام ہے ان تمام لوگوں کو کہ انہوں نے اس کے بارے میں سوچا اور یہ خطہ
हमारे लिए ज़मीन का एक टुकड़ा, हम हमारे लिए, हमारी आने वाली नस्लों के लिए, और इंशाल्लाह जब तक ये ज़मीन है, ये पाकिस्तान रहेगा, तब तक उन्होंने ये हमें ये ज़मीन का टुकड़ा दिया है। मैं फ़लस्तीन के मुसलमानों के बारे में सोचती हूँ तो वो एक ज़मीन के टुकड़े के लिए, एक एक ज़र्रे के लिए वो तड़प रहे हैं। ये ज़मीन ही है कि जिसके लिए ये घर उनकी ही भी है, यकीनन जिसके लिए कुर्बानियां वो लाएगा रो नहीं रहे हैं, जाएंगी। लड़ रहे हैं, तो इंशाल्लाह उनको वो भी कामयाब होंगे एक दिन। हमारे पास एक कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मैं 14 अगस्त के हवाले से बात करना चाहती हूँ। जी ज़रूर। अल्हम्दुलिल्लाह एक शहीद की भी बेटी हूँ, एक गाजी की बेटी हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, जो जंगें मेरे वालिद साहब ने लड़ी, तो ये मैसेज है कि जो सेल्फलेस डिवोशन है और फेथ और डिसिप्लिन और यूनिटी जो है, जो कायद-ए-आज़म का पैगाम है, और ये नहीं कि उन्होंने पैगाम खाली दिया था, उन्होंने करके दिखा। स्टेशनरी तक नहीं इस्तेमाल की कि मेरा मुल्क गरीब है और मैं स्टेशनरी और चाय तक उन्होंने कभी मतलब उसके खजाने के पैसों से नहीं किसी को पिलाई और ना पी, कि मेरा मुल्क अभी गरीब है और ये अफोर्ड नहीं कर सकता। तो ये याशियों के लिए नहीं मुल्क बना और कुछ चंद एलीट के लिए मुल्क नहीं बना, कि किसी कब्जा ग्रुप के लिए नहीं बना, बल्कि ये पाकिस्तानियों का मुल्क है। और जो बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। और अल्लाह ताला आप खुश नसीब हैं कि आपकी फैमिली में शहीद भी हैं, गाजी भी हैं, और अल्लाह ताला उनकी तमाम कुर्बानियाँ कबूल करे। लेकिन इसके साथ साथ हमारा अपना किरदार बड़ा ज़रूरी है। हमें इंडिविजुअली हम सब कुछ शायद ठीक नहीं कर सकते, लेकिन हम एटलीस्ट कम से कम अपने आप को ठीक कर सकते हैं। हमारे अपनी कोशिश ये होनी चाहिए कि हम कम से कम खुद को ठीक करें, और जो बुराई है हम उसको बुरा कहते भी हैं और उसको हम रोकने की कोशिश भी करें। लेकिन एट द सेम टाइम हमारी अपनी ज़िम्मेदारी ये है कि हम खुद जो करते हैं, हम क्योंकि आप किसी भी डिपार्टमेंट को देख लें तो वहाँ पे बहुत बहुत नेक नियत मेहनत करने वाले लोग भी मौजूद हैं। वहाँ पे ऐसे लोग भी हैं जो उस डिपार्टमेंट का नाम बदनाम करते हैं, लेकिन उसके अंदर हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम उन लोगों में ना हो जो बदनाम करने वाले हैं, हम उन लोगों में हो जो मेहनत सच्चे दिल से मेहनत कर रहे हैं। हम पूरी दुनिया को ठीक नहीं कर सकते। पूरी दुनिया में आप बेहतरीन सोसाइटीज़ की भी अगर आप एग्जांपल ले लें, दुनिया के कामयाब तरीन ममालिक देख लें, आप अमेरिका देख लें, ब्रिटेन देख लें, वेस्ट यूरोप देख लें, तमाम वेस्ट देख लें, वहाँ पे भी आपको हर तरह के लोग मिलते हैं। वहाँ पे भी ऐसे लोग मिलते हैं जो करप्शन भी है, वहाँ पे भी ऐसे लोग मिलते हैं जो वो बड़ी नेक नीयती से काम करते हैं। शायद यहाँ पे मंजर आम पे इतनी चीज़ें नहीं आती जितनी हमारी नेगेटिव चीज़ें हाईलाइट हो जाती हैं, लेकिन हमारे मुल्क में भी बहुत मेहनत करने वाले, नीयत से दिल से काम करने वाले लोग मौजूद हैं। बात है, आपने बिल्कुल सही बात की है। असल में अनफॉर्चुनेटली हम पाकिस्तान के हवाले से में भी बहुत ज़्यादा पोजेसिव हैं, तो कोई भी छोटी सी नेगेटिव चीज़ आती है तो हम उसके बारे में बहुत ज़्यादा रिएक्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं। अगर वही चीज़ हमारे सामने इन सोसाइटीज़ में या इन ममालिक में आए तो हम उसको प्रोबेबली बॉदर भी नहीं करते हैं और हमें वो बात बहुत बड़ी भी नहीं लगती है। तो जैसे ज़ैन कह रहे हैं कि आई कम्प्लीटली एग्री कि जो पॉजिटिविटी है, जो पॉजिटिव चीज़ें हैं उन पे फोकस करें, जो अच्छा हो रहा है वो उसको अप्रिशिएट करें, एडमायर करें और ख़ुद अपने आप में अच्छाई रखें, अच्छे बने रहें, अच्छे लोगों के साथ रहें, तो इंशाल्लाह अच्छा ही होगा। और सो फार जो मैं देखती हूँ दूर से अपने पाकिस्तान को, उसके इमेज को, ठीक है अप डाउन आते हैं, लेकिन इफ़ देयर वाज डाउन तो अप भी आया है। तो हम आज खुश हैं कि पाकिस्तान का नाम बड़े प्राइड से लिया जाता है, हम बड़े फ़ख्र से अपनी आइडेंटिटी बताते हैं। मुझे बहुत फ़ख्र होता है पर्सनली, मैं अगर अपनी बात करूं, मैं बहुत फ़ख्र से बताती हूँ। मुझे खूब पूछे वेयर आर यू फ्रॉम, ऑब्वियसली यू नो हमारी शक्लें थोड़ी सी अरब्स या यू नो टर्किश या इधर उधर से भी मिलते हैं, तो मेरा तो स्ट्रेट जवाब ये होता है कि आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। और ये फ़ख्र की बात है, इसमें कोई शक नहीं। और हमें अपने मुल्क को इस काबिल बनाना है, हमने खुद कंट्रीब्यूशन करना है। वो किसी जादू से नहीं होना, वो हमारे अपने किरदार से, हमारी अपनी कंट्रीब्यूशन से होना है। और बुराई की जो सबसे जो एक्सट्रीम कंडीशन वही होती है कि कोई बुराई का बुरा ना समझे। आप कोई बुरा काम कर रहे हैं तो आप उसका बुरा ना कहें। तो यकीनन जो चीज़ें बुरी हो रही हैं उनको बुरा कहते भी हैं, बुरा समझते भी हैं, और हमें उनसे जान भी छुड़ानी है, अपनी सोसाइटी से इसको ख़त्म भी करना है। लेकिन इसके साथ साथ हमने अपनी कोशिश ये करनी है कि हमारे किरदार में कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है जो कल को कोई और कौम देखेगी तो कहेगी नहीं ये लोग अच्छे नहीं हैं। तो हमें अपने किरदार को बेहतरीन तरीके से प्रेजेंट करना है। जो हमारे गेस्ट हैं हमारे साथ मौजूद, उनका बहुत शुक्रिया कि उन्होंने वक्त निकाला और पाकिस्तान के हवाले से गुफ्तगू की। हम पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस डे की सेलिब्रेशन करते रहेंगे और इंशाल्लाह आपको इन फ्यूचर भी मदद करेंगे। लेकिन जो हमारे कुकिंग एक्सपर्ट हैं इनसे पूछते हैं कि इनके बच्चों को पाकिस्तान के बारे में कितनी मोहब्बत है, क्या वो पाकिस्तान के हवाले से कोई यहाँ पे कोई एक्टिविटीज़ में इंगेज होते हैं? मेरे बच्चे जब यहाँ पर आए थे तो दे वर लाइक 10 and 11, तो
ان کو ہر چیز بڑی اچھی طرح سے یاد ہے اور ان کو چونکہ بتاتے بھی رہتے ہیں, ان سے ڈسکشن بھی ہوتی رہتی ہے. بڑے والا بیٹا میرا جو ہے وہ بڑا ایکٹیولی جو ہے پولیٹیکل سینیریوز ورلڈ وائڈ ہی جو ہیں چل رہے ہوتے ہیں, اس میں بڑا اس کا وہ ہوتا ہے, انٹرسٹ ہوتا ہے, ڈسکشن چلتی رہتی ہے. تو جو آج کل کے بچوں کے حساب سے ہے, بیکاز دے آر نو مور بچاز ناؤ, گرون اپ ہیں, تو وہ اپنے ایک پوائنٹ آف ویو کے ساتھ اور چیزوں کو اپنے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں, اور ان کو پتہ ہے کہ ہم جہاں پہ بھی جائیں ہماری پہلی پہچان جو ہے ہمارا ملک ہے, ہمارا وطن ہے, پاکستان ہے. ہم اگر بھول بھی جائیں تو دنیا نہیں بھولنے دیتی, دنیا ہمیں یاد کروا دیتی ہے کہ جی آپ تو پاکستان سے ہیں نا. آپ کو ویسے کوئی نغمے یاد ہے؟ آپ خود کے نغمے گاتی تھی یا کوئی پسند؟ مجھے نغمے بہت سارے یاد ہیں, لیکن میں آئی ایم ویری بیڈ سنگر, میں گا نہیں سکتی. لیکن آپ بہت اچھی کوک ہیں, بہت جو ہے نا مزیدار اور بیوٹیفل, اچھا بیوٹیفل بھی میں کہوں گی کہ کھانا بناتی ہیں. زین آپ کو کون سا نغمہ یاد ہے؟ اب آپ سنائیں, آپ کی باری ہے. دل دل پاکستان, پاکستان جان جان پاکستان, دل دل پاکستان, جان جان پاکستان. تو نغمے تو ظاہر ہے ہم بہت سارے گاتے ہیں, اور ہم ایٹ لیسٹ باتھ روم سنگر تو کوئی نہ کوئی ہوتا ہی ہے, تو ایٹ لیسٹ شاید ہم پروفیشنل سنگر تو نہیں ہے, لیکن ایٹ لیسٹ ہم پاکستان کی یاد میں اپنی جو شرکت ہے, اپنی کنٹریبیوشن وہ ضرور کریں گے. ہمیں یہ ضرور میک شور کرنا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو انڈیپینڈنس ڈے کے حوالے سے بتائیں. بہت ساری ایسی موویز ہیں, بہت ساری ایسے چھوٹی چھوٹی جو ڈرامے ہیں وہ ہمیں دیکھنے چاہیے. اس سے ہمیں, مجھے یاد ہے ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو انڈیپینڈنس ڈے کو ظاہر پاکستان میں چھٹی بھی تھی, تو ہمیں سارا دن مل جاتا تھا کہ ہم پاکستان کے حوالے سے ملی نغمے بھی سنتے تھے. کچھ موویز ایسی تھی جس کے اندر ہسٹری کا تذکرہ کیا جاتا تھا. اب ظاہر ہے کہ یہاں پہ آپ مصروفیت بھی ہے, آپ جاب پہ بھی ہیں, بچوں کے اسکول تو نہیں ہوتے ان دنوں میں, ظاہر چھٹی ہے, لیکن اگر آپ کے پاس وقت ملتا ہے تو آپ بچوں کو تھوڑی سی ہسٹری کے بارے میں ضرور بتائیں کہ ہمیں اس ملک کے حصول میں کتنی محنت کرنی پڑی, اور اس کے ساتھ ساتھ آگے ہم نے پاکستان کا امیج بہتر کرنے کے لیے کیا کرنا ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ میرے ایک بڑے اچھے استاد بھی ہیں, دوست بھی ہیں, جناب ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب. وہ کہتے ہیں کہ اس ملک کے آپ ایسٹ ہیں, آپ دنیا بھر میں کہیں پہ بھی موجود ہیں, آپ پاکستان کا ایسٹ ہیں. آپ ایٹ لیسٹ اگر پاکستان کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں, اگر وہاں پہ کچھ نہیں کر سکتے تو یہاں پہ یہ ضرور کریں کہ آپ اپنے بچوں کو اس قابل کریں کہ وہ یہاں پہ آگے بڑھیں, یہاں کی بہترین یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کریں, یہاں پہ اپنا سکہ منوائیں, یہاں پہ ایک اچھے پارلیمنٹس میں جائیں, لیڈرشپ میں جائیں, جو بھی شعبے میں ہیں وہاں پہ ایمانداری سے, نیک نیتی سے, خلوص سے, صدق کے دل سے کام کریں. آپ پاکستان کو یہ بہترین رزلٹ دے سکتے ہیں. اور دیکھ زین, جو ہم سوچتے ہیں نا کہ ہم تو باہر آ گئے, ہماری کیا کنٹریبیوشن ہوگی, ہم یہاں یہیں پڑھا, یہیں رہے اور یہیں ہم نے جابس کی, تو ہماری کیا کنٹریبیوشن ہے, ہم بیک ہوم تو گئے نہیں. لیکن یقین مانیے ہم لوگوں کی بھی ایکول کنٹریبیوشنز ہیں, کیونکہ ہم پاکستانی ہیں, ہم نے یہاں پڑھا, بہترین پڑھا, اچھی جابس کی, بہترین, اور اچھے انسان بن کر رہے, تو ہم اچھے پاکستانی, ہماری جو آئیڈینٹی تھی وہ ہم نے جو ہے نا پھیلائی کہ ہم بہترین پاکستانیز ہیں. تو اس طرح بھی ہم نے پاکستان کا نام روشن کیا. اگر ہم پاکستان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم ہم پاکستان کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں. 14 اگست مجھے یاد ہے, جب بھی یعنی میری امی ضرور نفل پڑھا کرتی تھی پاکستان کے لیے, پاکستان کے حوالے سے دعائیں کیا کرتی تھیں, خاص دعا کرتی تھیں. ویسے تو سارا سال دعا کرنی چاہیے, کوئی چیز فرض یا کچھ ایسا نہیں ہے, لیکن آپ جو نماز پڑھ رہے ہیں اس میں اگر آپ 2 نوافل پاکستان کے لیے ایکسٹرا پڑھ لیں اور دعا دے دیں پاکستان کو, پاکستان کے مستقبل کے لیے, پاکستان کے بچوں کے لیے, پاکستان کی یوتھ کے لیے, اگر ہم دعا کر لیں کہ یہ بچے ہمارے ملک کا نام روشن کریں, یہ بچے ہمارے ملک کے بہترین, ایک جو نیشن, ایک جو قوم تیار ہو رہی ہے, یہ پہلے لوگوں سے بھی زیادہ بہترین اور اچھی قوم بن کے ابھرے. آمین آمین انشاءاللہ. شازیہ کی مجھے لگتا ہے کوکنگ تیار ہے, ان کی جو پریزنٹیشن ہے دیکھتے ہیں. اور ایک کیک تو بڑا خوبصورت بنایا, انہوں نے خود بنایا پاکستانی جھنڈے کے مناسبت سے, اور اس کے ساتھ ساتھ اور برفی بڑی اسپیشل انہوں نے پاکستانی حوالے سے انہوں نے جو بنائی ہے, کلاکند بنائی ہے, مطلب امیزنگ, زبردست, بیوٹیفل سی اس کی پریزنٹیشن دیکھیں آپ, روزیز بنے ہوئے ہیں اور بہت خوبصورت. جی شازیہ. ہاں جی, یہ میں نے دل پاکستان کے حوالے سے دل کی شکل کی برفی کاٹ لی ہے. جھنڈے کی جو کلرز ہیں نا وہ گرین اور وائٹ, اور کیک بھی میں نے اسپیشلی بنایا تھا پاکستان ڈے کے حوالے سے.
کلر کمبینیشن بھی وہی تھا. پھول میں نے کوشش کی تھی روز کے ساتھ تھوڑی سی چنبیلی والی شکل بنا لوں جو ہمارا قومی پھول ہے. اور آسان سی ریسیپی ہے یہ برفی کی, کلاکند کی. آپ بنائیں, ضرور کھائیں اور فیڈ بیک ضرور دیا کریں. تھینک یو سو مچ. اوکے, ہمارے ناظرین کو بھی اچھی سی ریسیپی دینے کا. اور کلاکند واقعی وہ یہ اچھا پتہ ہے کلاکند جو ہے نا تھوڑی سی لیس شوگر فری تو نہیں کریں گے لیکن لیس شوگر جو ہے نا یہ مٹھائی ہوتی ہے. اور اچھا ویسے نارملی ایک ٹرینڈ ہوتا ہے نا کہ ہم کوئی نہ کوئی مٹھائی بناتے ہیں لیکن آپ کو تھوڑی بہت بد پرہیزی کبھی کبھی ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق, یہ نہیں کہ آپ جو مرضی کھائیں لیکن کبھی کبھی جائز ہوتی ہے. وہ چیٹ میل کبھی کبھی ٹھیک ہے. تو ہمارے پاس پروگرام کا وقت بڑا کم ہے لیکن اس چیز کا ضرور خیال رکھیں کہ جب آپ پاکستان کے جشن آزادی منا رہے ہیں تو آپ اپنا بہترین کردار دنیا کو دکھائیں. اس دعا کے ساتھ اس پروگرام کا اختتام کریں گے اور میری نغمہ بھی سنیں گے اینڈ پہ کہ تیری بارگاہ میں اے میرے خدا, تیری بارگاہ میں اے میرے خدا, میری روز و شب ہے یہی دعا, نہ عروج دے نہ زوال دے, مجھے صرف اتنا کمال دے کہ زمانہ میری مثال دے, مجھے اپنی راہ پہ ڈال دے. نہ ہی کوئی دنیا کی آرزو, نہ ہی کوئی فکر معاش ہے, مجھے محنتوں کا صلہ نہیں تیری رحمتوں کی تلاش ہے. تیرا خوف میری نجات ہے, سبھی خوف دل سے نکال دے. تو رحیم ہے, تو کریم ہے, مجھے مشکلوں سے نکال دے. تو اللہ تعالیٰ پہ یقین کے ساتھ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام مشکلات سے نکالے, اللہ تعالیٰ ہمارا حامی ناصر ہو. ہمیں اپنی کوشش ضرور کرنی ہے. ہم ایک خوبصورت سا ملی نغمہ بھی سنیں گے اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آنے والا یہ سال پاکستان کے لیے خوشیوں کا سال ہو اور کامیابیوں کا سال ہو, اور ہم خود بھی محنت کریں کہ ہم پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کریں. پاکستان زندہ باد, پائندہ باد. ایسی زمین اور آسمان ان کے سوا جانا کہاں, بڑھتی رہے یہ روشنی, چلتا رہے یہ کارواں, دل دل پاکستان جا جا پاکستان, دل دل پاکستان جا جا پاکستان. دل دل سے ملتے ہیں تو پیار کا چہرہ بنتا ہے, چہرہ بنتا ہے. پھول ایک لڑی میں پیروئے تو پھر صحرا بنتا ہے, صحرا بنتا ہے. او دل دل پاکستان جا جا پاکستان, دل دل پاکستان جا جا پاکستان. ایسی زمین اور آسمان ان کے سوا جانا کہاں, بڑھتی رہے یہ روشنی, چلتا رہے یہ کارواں, دل دل پاکستان جا جا پاکستان, دل دل پاکستان جا جا پاکستان.
आबाद